खूबसूरत मौसमों, हसीन वादियों और कुदरत की बेशुमार नेमतों से मालामाल और सबसे बढ़कर गैरतमंद, बहादुर और दीनी रुझान रखने वाले बहुत ही प्यारे लोगों की सरजमीन बलूचिस्तान अपने रकबे और कुदरती वसाइल के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। बदकिस्मती से ये सूबा गुर्बत, बुनियादी सहूलियात से महरूमी और सियासी मुनाफरत के अलावा बहुत से दीगर मसाइल से दोचार है। मुल्क के बाकी इलाकों की तरह यहाँ भी अक्सर मसाइल की जड़ जहालत और मेयारी तालीम से महरूमी है। आज जहाँ इस सूबे से अक्सर तशवीशनाक और परेशान कुन बातें सुनने को मिलती रहती हैं, वहीं अंधेरे में रोशनी की किरण की तरह उम्मीद भरी खबरें भी सुनाई देती हैं। आइए मिलते हैं मोइनुद्दीन से। 17 साल तालिब-इल्म मोइनुद्दीन इस पसमानदा तरीन सूबे के मशहूर शहर ज़ियारत से 10 किलोमीटर के फासले पर कवास गांव का रिहायशी है। मोइनुद्दीन के वालिद 2004 में इंतकाल कर गए थे। गुर्बत, भूख और इफलास के मारे मोइनुद्दीन का घर 2008 में आने वाले जलजले में तबाह हो गया था। मोइनुद्दीन आज 2 साल बाद भी नहायत अफसरदगी से अपने घर के मलबे को देखकर ये सोच रहा है कि क्या उसे कभी फिर से अपने घर की छत नसीब हो सकेगी। इन हालात की वजह से मोइनुद्दीन की वालदा और बहनों को मजबूरन अपने रिश्तेदारों के यहाँ कोयटा मुंतकिल होना पड़ा, लेकिन मोइनुद्दीन कोयटा मुंतकिल नहीं हुआ। इसकी वजह कोई मजबूरी नहीं बल्कि एक ऐसी सहूलत है जो मोइनुद्दीन को कोयटा जैसे शहर की बजाय इस छोटे से टाउन ज़ियारत में मुयस्सर है, और वो है उसकी तालीम। जी हाँ, मोइनुद्दीन इस सूबे के बेहतरीन और सबसे मुनफरिद तालीमी इदारे अल हिजरा ट्रस्ट स्कूल ज़ियारत में फर्स्ट ईयर का तालिब-इल्म है। मोइनुद्दीन 2006 से यहाँ मुकम्मल स्पॉन्सर्ड तालीम हासिल कर रहा है। मेरे वालिद फौत हो चुके हैं। मैंने गवर्नमेंट स्कूल से चट्टी पास करके अलजरा में 2006 को दाखिला लिया। अलजरा का मेरा तालीम बाकी इदारों से बेहतर है क्योंकि इसमें दीनी और दुनियावी तालीम साथ साथ दी जाती है। तमाम तर तालीमी अखराजात जिनमें एजुकेशनल और रेजिडेंशियल अखराजात सारे अलजरा ट्रस्ट खुद बर्दाश्त कर रहे हैं। 2004 में कायम होने वाले इस स्कूल में बलूचिस्तान के तमाम अजला से ऐसे ज़हीन और टैलेंटेड तलबा को मुकम्मल स्पॉन्सर्ड तालीम के लिए मुंतखब किया जाता है जो गरीब, नादार और मुस्तहिक होते हैं। अल हिजरा ट्रस्ट यूके बरतानिया में मुसलमानों का निहायत मारूफ और पुराना इदारा है जो 1988 में कायम किया गया। इस इदारे का शुमार बरतानिया के उन इदारों में किया जाता है जिन्होंने यहाँ इस्लामिक स्कूलों की बुनियाद रखी। इस वक्त अल हिजरा स्कूल बर्मिंघम मुल्क में कायम बड़े इस्लामी स्कूलों में से एक है जहाँ मजमूई तौर पर 200 के लगभग बच्चे ज़ेर तालीम हैं। अल हिजरा जो है 1988 में बरतानिया के हालात के मुताबिक इसको वहाँ पर इस्टेब्लिश किया, इसलिए कि बरतानिया में जो तालीमी निज़ाम कायम था और है वो मुसलमान कम्युनिटी की ज़रूरियात को पूरा नहीं करता था और हमारी अकीदे और हमारे दीन के बाज़ पहलू उन सरगर्मियों से मुतज़ाद थे और हमारी कम्युनिटी के लोग बहुत परेशान और मुस्तरब रहते थे अपने बच्चों को स्कूलों में भेजते हुए और उनको वहाँ पर तालीम हासिल करते हुए देखते हुए। सो बुनियादी तौर पर ये मकसद था कि क्वालिटी एजुकेशन के लिए मिसाली इदारे बनाए जाएं जो नेशनल करिकुलम या जो हुकूमती करिकुलम है उसके साथ साथ जो हमारे दीनी तकाज़े हैं माहौल के, मुआशरत के और हमारे कल्चर के, उनको भी सामने रखें। इस किस्म के इदारे बनाए जाएं और उन इदारों में बच्चों की मुतवाज़न और मुकम्मल शख्सियत तामीर की जाए, वो दीन के लिहाज से उस पर फ़ख्र कर सकें और साथ ही साथ वो ब्रिटिश सोसाइटी में अपना मुस्बत रोल अदा कर सकें। और तीसरा पहलू
یہ تھا کہ وہ بچے جو ان اداروں سے جو الہجرہ ٹرسٹ ڈیولپ کرے گا، جو بچے ان سے نکلیں گے، ان کے کیریکٹر میں دوسروں کو فائدہ پہنچانا، دوسروں کے لیے نفع بخش ہونا، دوسروں کے لیے جینا اور دوسروں کے لیے کام کرنے کا جذبہ بھی ہو۔ تو یہ 3 بنیادی اہم مقاصد تھے الہجرہ ٹرسٹ کو وجود میں لانے کے۔ 2004 میں الہجرہ ٹرسٹ برطانیہ کے زیر اہتمام زیارت میں ایک اسکول کا آغاز کیا گیا۔ الہجرہ ٹرسٹ اسکول ایک مکمل رہائشی ادارہ ہے۔ اسکول میں سب بچوں کو تمام تعلیمی سہولیات بالکل مفت فراہم کی جاتی ہیں، جس میں ان بچوں کی تعلیم، یونیفارم، رہائش اور خوراک بھی شامل ہے۔ ایک رفاہی ادارہ ہونے کے باوجود یہاں تعلیم، رہائش اور خورد و نوش کا معیار کیڈٹ کالجز کے برابر ہے۔ یہ ادارہ دینی اور دنیاوی تعلیم کا ایک خوبصورت امتزاج ہے۔ یہاں دن کا آغاز فجر کی اذان سے ہوتا ہے۔ فجر کی نماز کے بعد قرآن کلاس ہوتی ہے اور پھر یہ طلبہ ڈائننگ ہال میں ناشتہ کرنے کے بعد اسکول یونیفارم پہن کر اسمبلی کے لیے جمع ہوتے ہیں۔ بلوچستان، جہاں آج ہر جانب نفرت کے جذبات پروان چڑھائے جا رہے ہیں، وہاں الہجرہ ٹرسٹ اسکول میں روزانہ پاکستان کا قومی ترانہ نہایت شان و شوکت کے ساتھ پڑھایا جاتا ہے۔ اسمبلی کے بعد دن 2 بجے تک یہ بچے معمول کی تعلیم حاصل کرتے ہیں اور پھر ظہر کی نماز اور کھانے کے لیے وقفہ کیا جاتا ہے، جس کے بعد نماز عصر تک ایکسٹرا کوچنگ کلاسز کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ نماز عصر کے بعد بچے گیمز کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اور مغرب تک گراؤنڈ میں مختلف گیمز میں مشغول رہتے ہیں۔ مغرب کی نماز اور کھانے کے بعد ایکسٹرا کوچنگ کلاسز کا ایک اور سیشن ہوتا ہے اور اس کے بعد بچے کچھ دیر کے لیے ٹی وی روم میں چلے جاتے ہیں، جبکہ رات 10 بجے تمام بچے اپنے اپنے رومز میں جا کر سونے کی تیاری کرتے ہیں۔ اس طرح الہجرہ ٹرسٹ اسکول میں بچوں کا ایک دن مکمل ہو جاتا ہے۔ اس ادارے کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ یہاں بچوں کو بیک وقت اردو، انگریزی اور عربی زبان میں تعلیم دی جاتی ہے اور یہاں سے اپنی تعلیم مکمل کرنے والے بچے ان تینوں زبانوں پر عبور رکھتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں عام طور پر صرف یتیم بچوں کی کفالت کو ہی ثواب کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے، لیکن اس ادارے کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں تعلیم حاصل کرنے والے غریب اور نادار بچے بہت سارے دیگر اداروں میں زیر تعلیم یتیم بچوں سے بھی زیادہ مستحق اور ضرورت مند ہیں۔ یہ ادارہ بلوچستان کے غریب اور نہایت پسماندہ بچوں کے لیے برطانیہ میں مقیم پاکستانی افراد کی جانب سے محبت کا اظہار ہے۔ کسی بھی لحاظ سے ایک مکمل کیڈٹ کالج معیار کے حامل اس ادارے میں زیر تعلیم اکثر بچوں کی غربت الفاظ میں بیان کرنا شاید ممکن نہیں۔ ان تمام بچوں کے تعلیمی اخراجات الہجرہ ٹرسٹ UK آپ جیسے مخیر حضرات کے تعاون سے پورے کرتا ہے۔ آپ صرف 3 پاؤنڈ روزانہ کا عطیہ دے کر ایک غریب اور نہایت مستحق بچے کے مستقبل کو روشن بنا سکتے ہیں۔ یقیناً برطانیہ میں مقیم کسی بھی گھرانے کے لیے یہ کوئی بڑی رقم نہیں ہے۔ اگر ہم ایک بچے کو اپنی فیملی کا ممبر سمجھ کر اس کے اخراجات اپنے ذمے لے لیں تو یہ کام بہت آسانی کے ساتھ کیا جا سکتا ہے۔ آپ 1000 پاؤنڈز کا عطیہ دے کر ایک بچے کی سالانہ تعلیمی کفالت کر سکتے ہیں۔ الہجرہ ٹرسٹ ان تمام احباب کے نام سے اسکول کے احاطے میں ایک درخت لگانے کا اہتمام کرتا ہے جو ایک بچے کی اسپانسرشپ کرتے ہیں۔ یہ درخت ہمیشہ کے لیے آپ کے نام سے منسوب کر دیا جاتا ہے۔ غریب بچوں کی تعلیمی کفالت کے ساتھ ساتھ الہجرہ ٹرسٹ اسکول زیارت میں مندرجہ ذیل اہم منصوبوں کی تکمیل کے لیے آپ کا تعاون درکار ہے۔ اساتذہ کے لیے رہائشی بلاک کی تعمیر۔ اس وقت اس اسکول کے اساتذہ کی رہائش کا عارضی انتظام کیا گیا ہے، لیکن ایک رہائشی ادارہ اساتذہ کے رہائشی بلاک کے بغیر نامکمل تصور کیا جاتا ہے۔ طلبہ اور اساتذہ کے لیے ایک مسجد کی تعمیر۔ رہائشی اسکول میں مسجد ایک لازمی اور بنیادی ضرورت ہے، لیکن فی الحال طلبہ اور اساتذہ اسکول کے ایک ہال میں ہی نماز کا اہتمام کرتے ہیں، تاہم ایک مسجد کی تعمیر کی فوری ضرورت ہے۔ اسکول بس کی فراہمی۔ یہ اسکول ابھی تک اپنی بس کے لیے وسائل سے محروم ہے۔ طلبہ کے تعلیمی اور تفریحی دوروں اور دیگر تقریبات کے موقع پر اپنی بس نہ ہونے کی وجہ سے کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ طلبہ کے لیے رہائشی بلاک کی تعمیر۔ اس اسکول کی عمارت کے مکمل منصوبے کی ڈرائنگز کے مطابق موجودہ عمارت تعلیمی بلاک کا صرف ایک حصہ ہے۔
बाकी ब्लॉक्स की तामीर न होने की वजह से मौजूदा इमारत ही रिहायशी और दीगर तमाम जरूरियात के लिए इस्तेमाल हो रही है। जगह की कमी की वजह से जहां एक कमरे में तलबा को एकोमोडेट किया गया है, वहीं नई क्लासेस का आगाज भी नहीं किया जा सकता। इदारे के रिहायशी ब्लॉक की तामीर की फौरी जरूरत है, जो सिर्फ आपके ताउन से ही मुमकिन है। अगर आप इनमें से किसी भी मंसूबे में हमारे साथ ताउन कर सकते हैं तो बराह करम हमसे राब्ता कीजिए, ताकि आपको मुकम्मल तौर पर प्रपोजल इरसाल की जा सके। अल हिजरा ट्रस्ट बलूचिस्तान जैसे पसमानदा सूबे में एक अजीम तालीमी खिदमत सर अंजाम दे रहा है, इसलिए इस स्कूल में एक बच्चे की स्पॉन्सरशिप से लेकर किसी भी और सहूलत के लिए इस कार खैर में आपका ताउन जहां दुनिया और आखिरत में आपके लिए अजर अजीम का जरिया बनेगा, वहीं आप बलूचिस्तान की गुर्बत और महरूमियां कम करने में एक अहम किरदार भी अदा कर सकते हैं।